बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर पर सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि परवेज लाई की एक खतून के हथों टकावी बिस्ती हो गई। बाबू जी ये मामला क्या है, इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूं कि कल रात को गवर्नर हाउस लाहौर के अंदर निगरान कबीना ने हल्फ उठा लिया है। उसमें दो लोग जो हैं वो हल्फ नहीं उठा सके, पता नहीं क्यों नहीं चुक सके। मैं नहीं समझ आई। एक तो वो तकरी खातून थी, उन्होंने इनकार कर दिया। एक शख्सियत वहां पर आई हुई थी, लेकिन वो फिर वापस चली गई, उन्हें हल्फ नहीं चुकिया, पता नहीं क्यों नहीं चुकिया। लेकिन एक शख्सियत जिन्होंने हल्फ उठाया, और मेरा ख्याल है कि वो दी बेस्ट चॉइस है, जो मोहसिन नकवी साहब है उनकी, और उस शख्सियत का नाम है आमिर मीर। आमिर मीर साहब को मैं सर कम बेश 30-32 साल से जानता हूं, और आमिर मीर एक बड़े दबंग इंसान है, बड़े दबंग साफ़ी हैं, बेहतरीन तहकीकाती रिपोर्टिंग करते रहे हैं, और वो उनका जमहूरियत और कॉन्स्टिट्यूशन के साथ जो एक मोहब्बत है ना, इश्क है सर, इश्क पेचा बकायदा है वो सर, यानी बहुत कम लोगों का मैंने देखा है। आमिर मीर इससे बिल्कुल पीछे हटने को तैयार नहीं होते कि आइन है पाइन एते अमल करना चाहिए, और ये ही उनका खासा है। कहने को वो हामिद मीर के भाई हैं, लेकिन हामिद मीर और आमिर मीर के दरमियान पाइन बहुत फर्क है, बहुत बड़ा जा फर्क है। हामिद मीर जो है वो हर शय वे छड़ता है, आमिर मीर आइन के अलावा कहीं नहीं जाते। अब तक तो कम से कम ऐसे ही हुआ, और मैंने देखा है। मैं आपको इसकी एक मिसाल दे देता हूँ। परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में आमिर मीर साहब को एक अवार्ड प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस जो है वो देने के लिए इनका नाम रिकमेंड किया गया था, और आमिर मीर ने वो अवार्ड लेने से इनकार कर दिया था। उन्हें कहा आप चूंकि एक डिक्टेटर हैं, आप चूंकि इस मुल्क के आइन को सबूताज करके इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत हुए हैं, और आपने यहाँ की मुंतखब हुकूमत को चलता किया है, इसलिए आपके हाथ से भाई मैं ना को अवार्ड लेना है, ना मैं अवार्ड मैंने चाहिए, तो अपना अवार्ड अपने कोल रख। सर ये उस दौर में बहुत बड़ी बात थी, बड़ी जुर्रत की बात थी। अच्छा ये जुर्रत जो है ना, इनमें इनके वालिद साहब जो थे, वारिस मीर साहब, बड़े मशहूर एक उस्ताद थे, बड़े क्या कहना चाहिए, एक स्कॉलर थे, बड़े वो ह्यूमन राइट्स के वाले से उनकी बड़ी जदोजहद है। आसमा जहांगीर के जो वालिद साहब थे, मलक गुलाम जिलानी, अय्यर रहमान साहब, ये अपना हुसैन नकी साहब, इस तरह के जो और लोग थे उस दौर के, अजीज सिद्दीकी साहब, वारिस मीर साहब, ये लोग थे जिन्होंने 1971 में जो, और 70 में जो कुछ बांग्लादेश में होता रहा, पायन से रीगल चौक खलो के एहतजाज किए कि यार बस कर दो, ताड़ी मेहरबानी, साडा मुल्क है, साडे लोग ने, ना इस तरह करो, इसका नतीजा अच्छा नहीं निकलेगा। जाहिर है इस्टेब्लिशमेंट जो होती है वो कहाँ सुनती है सर, ताकत की अपनी एक वेलोसिटी होती है सर, वो अक्ल उकल दी गल्लां नहीं सुनती, ਉਹਦੇ अपने ਜਿਹੜੇ ना तौर तरीके होंगे ने, वो नहीं सुनी किसी ने, लेकिन ये आवाज उठाते रहे। हामिद मीर, आमिर मीर उस शख्सियत के साहबजादे हैं, आमिर मीर साहब जो वारिस मीर शख्सियत थी, और उनके सैकड़ों शागिर्द हैं, सैकड़ों, वारिस मीर साहब के सैकड़ों शागिर्द हैं जो उनसे पढ़ते रहे हैं। अमल वैसे उन्होंने तालीमात पे बहुत घट लोगों ने किया है, लेकिन आमिर मीर उनकी तालीमात पर अमल करते हैं। तो मैंने ये अपना फर्ज समझा, मेरे साथ उनके बड़े अच्छे मरासम है। वैसे जोड़ा भी इकतदार चाहता है मेरे नालों मरासम खराब हो जाते हैं, अल्लाह करे कि इन्होंने ना हो, और मुझे नहीं लगता वैसे होंगे, मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम है वो। तो मैंने कहा मैं आपको ये बता दूं कि मोहसिन नकवी साहब ने साफियां लिए जो बंदा चुने ना, वो साफियां दे विचों चुने हैं, और ये वर्कर साफी हैं सर, और ये वर्करों का ख्याल रखने वाले आदमी हैं। तो मुझे यकीन है कि ये ख्याल जरूर रखेंगे। अब मैं आता हूं उस बात की तरफ जो मैंने आपसे शुरू में कहा। हिबा चौधरी साहबा जो हैं वो फवाद चौधरी साहब की अहलियां, और वो उनको एक फ़ोन आ गया था, मैंने एक क्लिप देखा, और उस क्लिप में एक शख्सियत जो है वो उनका इंटरव्यू कर रही है फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी के हवाले से। गिरफ्तारी के बाद ज़ाहिर है जैसे जाके कोई बंदा पूछता है कि क्या वाक़या हुआ था अहले खाना से, तो उसी तरह से वो नौजवान था एक, उन्होंने पूछा हिबा चौधरी साहबा से कि जी भाभी बताएं क्या वाक़या हुआ। तो वो बता रही हैं, और ज़ाहिर है उसका चेहरे पे रंग उड़ा हुआ है, एक परेशानी है, एक बंदा घबराया होता है, इसमें कोई दूसरी बात नहीं। फिर खतूने खाना हो तो चंगा भले चंगी भली घबरा जाती बुढ़ी तो बेचारी, तो वो थोड़ी सी घबराहट का शिकार थी। इस दौरान ही उन्हें इमरान खान का फ़ोन आता है,
اور وہ ویڈیو میں سارا ریکارڈڈ ہے. وہ فون سننے کے لیے جاتی ہیں. اس کے بعد سے ان کے اندر ایک اعتماد آیا, اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ لیڈر جو ہے وہ اپنے ورکر, اپنے پارٹی کے ایک کارکن یا اپنی پارٹی کے ہی ایک لیڈر کے گھر والوں سے رابطہ کر کے کہتا ہے کہ گھبرانا نہیں گا, تسی بالکل پریشان نہیں ہونا, پارٹی مکمل آپ کے بندے کے ساتھ کھڑی ہے. اندر پائے نا حوصلہ ملتا ہے, اور یہ میں سمجھتا ہوں بڑی اچھی بات ہے. مسلم لیگ نون بھی ایسا کرتی رہی ہے. عمران خان دور جسے چکے جاندے سن لوکی, تو مریم صاحبہ باقاعدہ رابطہ کرتی تھی, یا نواز شریف صاحب فون کر کے پوچھا کرتے تھے, پیپلز پارٹی والے اسی طرح کرتے. تو یہ ایک طریقہ کار ہے. لیکن ہبا چودھری صاحبہ میں اتنا حوصلہ آیا ہے. میں آپ سے عرض کروں کہ آج فواد چودھری صاحب کی جو تھی اپنا انہوں نے استدعا کی ہوئی تھی پروسیکیوشن نے کہ جناب ہمیں ان کا جسمانی ریمانڈ مزید دیا جائے, ہم نے کچھ لیپ ٹاپ کچھ فون کے گھر سے برآمد کرانے ہیں, لیکن پائے نا اگو جڑی گل ہے نا وہ کوئی بنی نہیں. ویسے حالانکہ کہا یہ جا رہا تھا کہ چونکہ صبح صبح ہی پہنچاتا گیا فواد چودھری کو, اور ہتھ کڑی لا کے ہے جی اتنے پہنچاتا. ویسے یار یہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی فرینکلی, ہتھ کڑی لا کے کیوں تسی پہنچاندے ہو؟ مطلب ہے کہ فواد چودھری نے نس جانا کدے؟ کیا فواد چودھری وہاں سے بھاگ کر کہیں چھپ سکتا ہے؟ سوال میرا یہ ہے. جواب ہے نہیں چھپ سکتا. یعنی وہ کوئی کرمنل نہیں ہے, وہ کو ڈکیتیاں نہیں پھڑیا گیا. یہ میں ان کے نظریات سے, انہوں نے جو گفتگو کی ہے اپنا الیکشن کمیشن کے حوالے سے, جو وہ اداروں کے حوالے سے گفتگو کرتے ہیں, اس سے میں مکمل اختلاف رکھتا ہوں. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. لیکن یار ہاتھ کڑی لا کے دونوں ہاتھوں دے اے کی طریقے کار ہے یار, وہ ڈکیتیاں پھڑے آج یہ, اور پھر وہ کپڑا ڈالا ہوا منہ پہ, یہ کیا ہے؟ اچھی بات نہیں ہے. اس کو یہ میں سمجھتا ہوں کہ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں ان کو اس بات کا نوٹس لینا چاہیے, کیونکہ یہ جو اپنا رانا ثناء اللہ صاحب یا دیگر جو لوگ ہیں وہ جانتے ہیں فواد چودھری کو. فواد چودھری ایک پولیٹیکل آدمی ہے, ان کے نظریے ان کی سوچ سے اختلاف ہے, وہ تھا وہ رہے گا, وہ ایک الگ کہانی ہے پائن. لیکن ایسا نہ کرو یار, ایک جو ہے وہ گریس رہنے دیں سیاسی لوگوں کی ایک دوسرے کے ساتھ. عمران نے تو ہینڈل پیڑی کی تھی ہے, اس میں کوئی شبے کی بات نہیں, اور عمران کو میں سیاسی آدمی سمجھتا بھی نہیں, اس لیے کہ وہ سیاسی الگ کہانی آئی کوئی نہیں. وہ تو جہاد کر نکلے ہے, پتہ نہیں جہاد کر رہے ہیں فساد کر رہے ہیں. میری نظر میں تو فساد ہی کر رہا ہے وہ, کیونکہ اس کا جو مینٹور ہے وہ حمید گل سی, وہ دماغ جہاں جہاد سی وہ ایکچولی فساد ہے. پاکستان اج تک فساد دا شکار ہے پاکستان, وہ حمید گل دے جہاد دی وجہ تو میں یہ ایکچولی بتانا چاہتا ہوں کہ فواد چودھری حمید گل کی آئیڈیالوجی کے مکمل خلاف آدمی, ٹھیک ہے. وہ ایک یعنی اس طرح کا آدمی ہے کہ وہ کہتا ہے گفتگو کرو, ٹھیک ہے, اس کی گفتگو سے آپ اختلاف کرتے ہیں, میں بھی کرتا ہوں, وہ اداروں پہ حملے کرتا ہے, میں نے سب سے زیادہ تنقید کی ہوگی ان کے اوپر, لیکن ہتھ کڑی لا کے یار ایتے بڑی ماڑی گل ہے. بہرحال آج صبح جب پیش کر دیا گیا تو یہ خیال تھا کہ سویرے سویرے آگے استاجی کہانی فٹے تھے, پھر ٹائم لگ جائے گا اور آگے ان کا جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ دے دیا جائے گا. لیکن جسمانی ریمانڈ نہیں دیا گیا اور انہیں جوڈیشل کر دیا گیا, جس کا مطلب یہ ہے کہ اب فواد چودھری صاحب جو ہیں اگلے 1-2 دنوں دے وچ باہر آ جائے گی. میں کم از کم ماضی کی جو سارے سین ہیں ان کو دیکھتے ہوئے یہ سمجھ رہا ہوں, مجھے نہیں پتا, ظاہر ہے یہ فیصلہ عدالتوں نے کرنا ہے, میں تو ماضی میں جو ہوتا رہا ہے اس کے حوالے سے یہ بات کر رہا ہوں. میں آپ سے عرض کروں کہ آج ایک کلپ ہے جو وائرل ہوا ہوا ہے, بلکہ 2 کلپس ہیں. ایک کلپ ہے جو ہبا چودھری صاحب ہیں, فواد چودھری صاحب کی اہلیہ ہیں, وہ میڈیا کے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے آئی ہیں, اور ان کی آواز میں, ان کے انداز میں, ان کے بولنے کے طریقہ کار میں جو ہے باقاعدہ تحریک انصاف نظر آ رہی, یعنی تکبر نظر آ رہا ہے, یعنی ایک رونت نظر آ رہی ہے. اعتماد اور چیز ہوتی ہے, تکبر ہونا ایک اور چیز ہوتی ہے, رونت ہونا ایک اور چیز ہوتی ہے. کیونکہ وہ اب ایک پولیٹیشین کی بیوی ہیں, اور وہ بطور ایک پولیٹیشین کی بیوی کی ایکٹ نہیں کر رہی ہیں, بلکہ وہ خود ایک پولیٹیشین کے طور پر انہوں نے آج ایکٹ کیا ہے. اس لیے میں ان پر تنقید کر رہا ہوں. اور انہوں نے یہ جس طریقے سے کہا کہ اے آر وائی, اب وہ میڈیا کے حوالے سے پوچھ رہی ہیں کہ اے کدھر چاہے مائک ہے, وہ کہہ رہے ہیں اے آر وائی اپنا اس کو ادھر کر دو, 24/24 اٹھا لو 24 چک لیا 24. یہ انداز ہے. یعنی میں حیران ہوں اس بات کے اوپر کہ بی بی ہویا کی ہے, ایک عمران خان دا فون آیا, ایک باری آیا, تو اتنا زیادہ مطلب کیا مطلب آپ فواد چودھری کی بیگم صاحبہ ہیں,
अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, बीबी भरजाई है साड़ी, लेकिन चैनल्स की, मीडिया की इस तरह से सरेआम बिस्ती, और इर्द गिर्द जितने पीटीआई के लोग खड़े हैं वो सारे के सारे जो हैं वो हंस रहे हैं, कहे लगा के हंस रहे हैं सर। और आप को मैं बताऊं कि 24 चैनल के खिलाफ ये इसलिए है क्योंकि मोहसिन रजा नकवी साहब जो हैं वो 24 चैनल के मालिक हैं, जो इस वक्त निगरान वजीर आला हैं। और मैं आपको ये भी बता दूं कि फवाद चौधरी और मोहसिन रजा नकवी दे विचों कदी भैन तिला नहीं सी लंघदा, इंज एक जिंद दो जान सन। अब हुआ क्या है, हुआ ये है कि फवाद चौधरी साहब जो हैं वो उनको मजबूर किया, उनको फोर्स किया बाकायदा तौर पर। इमरान खान ने, मुझे ये फ्रॉम हॉर्सेस माउथ पता है कि जनाब फवाद चौधरी मोहसिन नकवी के खिलाफ बोलना नहीं चाहते थे। उनकी नॉमिनेशन पर वो इस बात के खिलाफ थे कि उनको तनकीद का निशाना बनाए मोहसिन नकवी को, लिहाजा उन्होंने इस पर थोड़ा हाथ होला रखा। लोगों ने जाके इमरान खान दे कन्न भरे और उन्होंने फवाद चौधरी के ऊपर प्रेशर डाला कि आप मोहसिन नकवी को तुन के रखें, मंजी ठोक दी जाके। फिर फवाद चौधरी को बोलना पड़ा। वैसे मैं आपसे अर्ज करूं कि फवाद चौधरी साहब जो है ना, ये कोई एक्सक्यूज, वो मुझे पता चला इधर उधर से लोगों तक उन्होंने बात पहुंचाई, दरमियान जो दोस्त होंगे ना, मुश्तरका दोस्त होते हैं, उन तक के यार इमरान खान मेरे मगर पे है, मैं की करा। लेकिन मैं आपसे अर्ज करूं कि ये कोई तरीक़ेकार नहीं होता कि जनाब आप साहब कहते हैं जनाब है किसी और कह लो, मेरे दोस्त है मैं नहीं बोलना, गल खत्म हो गई। क्या करता है इमरान खान? इमरान खान किसी पोजीशन में नहीं है, वो आपको टिकट नहीं देता, सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन थोड़ा जा स्टैंड लेना चाहिए सी फवाद चौधरी, उन्हें भी स्टैंड नहीं लेता। तो अब जो फवाद चौधरी को कहा जा रहा है या उस साइड पे जो सीन है वो ये है कि जनाब ताड़ी गिरफ्तारी जी है मोहसिन नकवी ने करवाई है। अच्छा, अब मैं आपसे अर्ज करूं कि ये बात भी गलत है। मोहसिन नकवी गिरफ्तारी करांदा ते भाई लाहौर पुलिस को करांदा, मोहसिन नकवी इस्लामाबाद पुलिस को गाली करांदा। ठीक है, चीजें कहीं और से ड्राइव हो रही हैं, लेकिन दरमियान लोग जो हैं वो चीजों को खराब करते हैं और फिर इतनी खराब होती हैं कि जो दोस्त होते हैं एक दूसरे के इतने खिलाफ हो जाते हैं कि फैमिलीज तक बात चली जाती है। और ये देखें कि 24 चैनल को उन्होंने कहा चुक लो 24 अपना, ARY साडा। ये जो मीडिया के अंदर तफरीक है ना, वो मैं जो कहा करता हूं ना, अपने अपने रिपोर्टर रखे, अपने अपने चैनल रखे, सर वो वाला काम इमरान खान ने इन्ना क वधाता फड़ के कि बस इस इदी वापसी मैंने लगता नहीं कि छेती कितनी होएगी। ये तफरीक बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। मुझे अच्छे तरीके से याद है कि जिस वक्त हम यानी चैनल्स में रिपोर्टिंग किया करते थे, तो वो चैनल जो कि इमरान खान के खिलाफ होते थे, उन्होंने रिपोर्टर भाई ना इमरान खान का जलसा कवर करने से जाते थे। क्यों? आगे से उनके वर्कर जो हैं वो उन रिपोर्टर्स को तशद्दुद का निशाना बनाते थे, DSNGs को तोड़ देते थे, जियो की कई बार तोड़ी उन्होंने फड़ के। तो लिहाजा ये चीज़ जो है ना, इंतहा पसंदी, ये इमरान खान लेके आए। इसलिए मैं उनको सियासतदान नहीं समझता। मैं समझता ये सियासतदान नहीं है, बल्कि मोदी का पैरोकार है। कोई मोदी सियासतदान थोड़ी है, वो तो अपना एक इंतहा पसंद आदमी है। तो सियासतदान तो हर एक के साथ मिलके चलता है, उसको तो पता है सोसाइटी को आगे लेके जाना होता है। खैर, जो मैं बात कर रहा था वो दोबारा उसकी तरफ आता हूँ। वाकया ये है सर कि जो हैं अपना परवेज लाई साहब, उन्होंने कल एक तकरीर की थी और तकरीर में उन्होंने कहा था कि जे ए जड़ा फवाद चौधरी ये फड़िया जाता पहले किते ते साडा ते काम हो गया सी ते घुम्मन नहीं सी टुटनी और असैम्बली नहीं सी टुटनी और काम चलता रहना सी। ठीक है, हंसते हुए उन्होंने ये बात की। उसके बाद एक रात को ऑडियो लीक हुई सर। परवेज लाई साहब जो हैं वो किसी अननोन बंदे के साथ बात कर रहे हैं और उस बात करते हुए उन्होंने गलीज गंदी गालियां निकाली हैं फवाद चौधरी का नाम लेकर और कहा कि जनाब ये कितने पहले चुक लेता जाता तो असैम्बली नहीं टुटनी सी। ये वही बात उन्होंने की है जो उन्होंने वहां पर की थी स्टेज पर। उदे सिर्फ गालां नहीं सी गईयां, एदे च गालां भी मौजूद सन। ऑडियो चल रही है, 33-34 सेकंड की ऑडियो, सारी दुनिया ने वो सुन ली हुई है। ठीक है, अब उसके जवाब में जो हैं अपना हिबा चौधरी जो कि फवाद चौधरी की बेगम साहब हैं, उन्होंने एक बयान दिया और उन्होंने कहा कि जनाब अगर परवेज लाई साहब को 2002 से पहले उठा लिया जाता तो आज पंजाब का ये हाल ना होता जो हुआ है। ये उसका जवाब था जो उन्होंने तकरीर में कहा था। परवेज लाई साहब ने हिबा चौधरी के बयान के बाद माफी मांग ली, भाई डर गया पहलवान,
کیونکہ خاتون جو ہے ظاہر ہے وہ پرویز الہی صاحب کی تو وہ بیٹیوں کی مانند ہوگی نا، تو لیکن وہ سدھی ہو گئی بھائی، وہ بندے کو آپ اس طرح کی باتیں کریں گے تو وہ بھائی تو ڈر دی کوئی، وہ کیوں آپ کی بات سنے گی؟ اور جس طرح کی آڈیو آپ کی ریلیز ہوئی ہے اس آڈیو سے تو کنفرم ہو گئی گل نا کہ جناب تہاڈا پی ٹی آئی دا وچ جو رول ہے اور جو پی ٹی آئی آپ کے بارے میں سمجھتی ہے اور جو آپ پی ٹی آئی کے بارے میں اصل میں سمجھتے ہیں وہ گلاں تے باہر آنی شروع ہو گئی نا۔ ابھی تے میں آپ سے عرض کروں کہ پرویز الہی کی ایسی آڈیوز کا بھی مجھے پتہ چلا جو عمران خان کو مغلظات سے نواز رہے ہیں نا باقاعدہ پرویز الہی صاحب، وہ بھی آڈیوز موجود ہیں، وہ بھی کتنے نہ کتوں سنا ہے کہ اگلے چند روز میں منظر عام پر آ سکتی ہیں۔ خیر جب وہ آئیں گی تب دیکھیں گے، لیکن میں آپ سے یہ عرض کروں کہ جو ہیں اپنا پرویز الہی صاحب پائن انہوں نے معافی منگن سے مجبور کرتا ہبا چودھری نے، اور ٹکاوی بستی ہوندی پائن جب ایک ایسا بندہ جو ڈپٹی وزیر اعظم رہا ہو، جو 2 بار سی ایم رہا ہو اور جس کی سارے جنے منہ تے بھی پچھوں بھی عزت کر رہے ہون، او دی سر عام ایک جو تہاڈے دھیاں بجا ہوئے وہ اٹھ کے بستی کر دے، اسی طرح سے آپ کو جواب دے جس طرح سے آپ نے ان کے ہسبینڈ کے بارے میں بات کی ہو تو پائن بڑی بستی ہوندی۔ تو پرویز الہی نے معافی منگی ہے، اس کے باوجود ہبا چودھری اور فواد چودھری پرویز الہی نو معاف کرنے تیار کوئی نہیں۔ اور یہ جو ایک واقعہ ہے نا، یہ جو میں نے آپ کو سارا بتایا ہے، اس کے نتیجے میں مجھے مستقبل کے اندر چودھری پرویز الہی کا جو ہے وہ عمران خان کے سجے پسے بہن والی کہانی مکدی نظر آندی ہے، اور یا پھر یہ ہوگا کہ فواد چودھری جڑا ہے وہ عمران خان دے کھبے پاسے موجود نہیں رہے گا، دونوں جو ایک کہانی ہون جا رہی ہے۔ یہ میرا اندازہ ہے، میرے پاس یہ خبر نہیں لیکن یہ میرا اندازہ ہے۔ تو جو میرے پاس معلومات تھیں اور جو میرا خیال تھا وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لیا۔ آپ دوستوں سے درخواست یہ ہے کہ کمنٹ ضرور کریں مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ولاگ۔